अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, जमात इस्लामी के रहनुमा सैयद अब्दुल रशीद से, जो कि लियारी से कौमी और सूबाई हलकों से इंतखाब इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं, और लियारी से ही वो इससे कबल भी रुकन सिंध असेंबली मुंतखब हुए हैं। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, अब्दुल रशीद भाई, ये बताइएगा कि बल्दियाती इंतखाबात में हमने देखा कि जमात इस्लामी को शिकस्त हुई और तमाम हलकों से जमात इस्लामी को जो है वो नाकामी का सामना करना पड़ा। तो जनरल इलेक्शन में आप क्या उम्मीद लगाए बैठे हैं कि क्या वाकई में आप अक्सरियती जमात को टफ टाइम दे सकेंगे, या दोबारा से आप अपनी वो सीट वापस हासिल कर सकेंगे? मेरा ये ख्याल है कि बल्दियाती इंतखाबात में तो पूरे शहर में जमात इस्लामी कामयाब हुई। जिस तरह जमात इस्लामी के साथ मेयरशिप में किया गया, इसी तरह लियारी में पहले मरहले में किया गया। तो वो ACDC इंतखाबात थे, इलेक्शन कमीशन खुद अगवा था। मेरा ख्याल है कि लियारी के लोगों का रिस्पांस और उनके चेहरे की चमक ये बता रही है कि पीपल्स पार्टी के तो उम्मीदवारों की जमानत जब्त होगी और इंशाल्लाह क्लीन स्वीप तमाम कौमी सूबाई असेंबली पर जमात इस्लामी करेगी। अच्छा, ये तो आप दावा कर रहे हैं ना कि जमात इस्लामी क्लीन स्वीप करेगी। इससे कबल जमात इस्लामी के 2 यूसीज जमात इस्लामी के पास थे, लेकिन आम इलेक्शन में हमने देखा कि जमात इस्लामी को लियारी के लोगों ने मुस्तरद किया। अब दोबारा आप किस उम्मीद के साथ जा रहे हैं लियारी में? देखें, पिछले 2018 के इंतखाबात में भी मैं जीत कर आया ना। यानी मेरा तो ये ख्याल है कि सबसे पहल करने वाले लियारी के लोग हैं जो जमात इस्लामी के पुश पे खड़े हुए हैं। कराची तो पूरा बाद में जमात इस्लामी के साथ आना शुरू हो गया, और ये 2018 के बाद ये 2024 में होने वाले इंतखाबात में तो जो इस वक्त पीपल्स पार्टी के टिकट होल्डर है ना, उनकी ख्वाहिश भी ये थी कि अगर उधर से टिकट ना मिले तो वो जमात इस्लामी का टिकट लेकर के मैदान में आए, जमात इस्लामी के उम्मीदवार के साथ खड़े हों। मेरा ये ख्याल है कि यानी कोई छुपी हुई बात नहीं है। पीपल्स पार्टी के जितने मुकामी लियारी के रहनुमा हैं, आप कहें तो मैं नाम भी ले दूं, उन सब के सामने होने वाली बात है। और इस वक्त जो अपने आप को गब्बर कहते हैं, नबील गबोल साहब, ये उनकी ख्वाहिश थी कि अगर उनको पार्टी ने टिकट नहीं दिया तो उनका प्लान भी जमात इस्लामी था। और ये बांगे दोहल उन्होंने एक अवामी मजलिस में ये बात की, जिसमें मैं भी शरीक था और पीपल्स पार्टी के दीगर जिम्मेदारान भी मौजूद थे, और उनको मुखातिब करके ये कहा कि मैं अब्दुल रशीद के सामने तुम लोगों को कह रहा हूँ कि मुझे टिकट नहीं दिया तो मेरा प्लान भी जमात इस्लामी है। ये तो आप नबील गबोर पर एक बहुत बड़ा इल्जाम लगा रहे हैं। सरदार नबील गबोर तो इस वक्त पीपल्स पार्टी के नायाब वर्कर भी रहे और उम्मीदवार मुंतखब नुमाइंदे भी रहे। इतनी बड़ी बात आप कह रहे हैं कि आपके अलावा भी कोई विटनेस होगा इस बात का? मेरा ख्याल है उस मजलिस में कासिम बलोच साहब, जावेद नागौरी साहब, खलील होद साहब, इस तरह के बहुत सारे लोग बैठे थे। एक ही दस्तरखान पे हम किसी बरसी में मौजूद थे, और उस बरसी में इन्होंने ये बात की, और उन्होंने ये बात सिर्फ मेरे कान में नहीं की बल्कि अपने लोगों को मुखातिब करके कहा। और जमात इस्लामी की आदमी की जबान से निकली हुई बात में झूठ, मेरा ख्याल है कि उसका गुमान ना करें। तो हो सकता है उन्होंने मजाकन ये बात की हो लाइट मूड में शायद? नहीं, मेरा ख्याल है कि पीपल्स पार्टी में नबील गबोल साहब तो वैसी पार्टियां बदलने के आदी रहे, MQM में गए, फिर आए, फिर पीपल्स पार्टी में, तो उनके लिए मेरा ख्याल है कि इस तरह का फैसला करना कोई नामुमकिन नहीं है। ये जमात इस्लामी के लिए फैसला करना नामुमकिन है या मुश्किल है कि इस तरह के लोगों की गुंजाइश जमात इस्लामी में बनेगी कि नहीं बनेगी। अच्छा, आपके बारे में हमेशा हमारे पीपल्स पार्टी के हमारे दोस्त कहते हैं कि आप सिर्फ लियारी जनरल हॉस्पिटल के MPA थे, तो ये क्या मामला है? ये तासुर कब से पैदा हुआ? तो मेरा ख्याल है कि लियारी के अंदर जितनी सरकारी अमलाक हैं उन सब की निगरानी, उनको करप्शन से बचाना, उसमें सर्विसेज को बेहतर करना, ये नुमाइंदे का काम होता है। पीपल्स पार्टी के लोगों ने तो ये करना ही नहीं होता, तो उनको मसला बनता है। मैं लियारी जनरल हॉस्पिटल को कल भी ऑन करता था, आज भी ऑन कर रहा हूँ, इंशाल्लाह कल भी करूँगा। मेरी जिम्मेदारी है, मैं टैक्स पेयर भी हूँ और अवामी नुमाइंदा भी हूँ, तो मेरी आवाम को सर्विसेज मिलनी चाहिए। अरबों के बजट रखे जाते हैं, दवाई नहीं मिलती, इलाज नहीं होता, चोरियां होती हैं, चादर चुरा के लेके चले जाते हैं, मुशायरे नहीं मिलते थे। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 50% अचीवमेंट हासिल की है लियारी जनरल हॉस्पिटल में। जो बची कुछ चीजें इंशाल्लाह इस इलेक्शन के बाद फारिग करूंगा। अच्छा, 2018 में आपको उम्मीद थी कि आप 2018 में इलेक्शन जीत पाएंगे? अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ख्याल है कि हमें कैंपेन चलाते हुए इस बात का अंदाजा हो गया था, और जो रविश पीपल्स पार्टी ने 30-35 साल लियारी के साथ रखी, गैंगस्टर्स का एक पूरा प्लान, उनके साथ मिलना, उनके साथ झुकना, आज ये डिनाई करते हैं। इनके तो वुज़राए आला और इनकी सुपर मेन लाइन की लीडरशिप जाकर के वहां पर चाय पीती रही, खाना खाती रही, पैसे समेटती रही।
تو میرا خیال ہے اب عوام کے سامنے سوشل میڈیا نے, الیکٹرانک میڈیا نے سب کچھ بہت واضح کر دیا ہے, تو ڈینائی کرنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. یہ ایک حقیقت ہے کہ گینگسٹر کی سرپرست یہی تھے, ابھی بھی گینگسٹر کے سرپرستوں کو ہی ٹکٹ دیا ہے وہاں. میرا تعلق جماعت اسلامی سے ہے. مجھے سینٹ کے انتخاب میں, صدارتی انتخاب میں 168 کا ایوان تھا, بہت سے لوگ بک گئے. مجھے پیپلز پارٹی کا سینئر منسٹر, یعنی آپ کہہ لیں پہلی لائن کے لوگ جو سندھ گورنمنٹ چلاتے ہیں, انہوں نے مجھے صدارتی انتخابات میں 5 کروڑ کی آفر کی ایک ووٹ دینے کی. میں نے کہا بھائی میرا ووٹ جماعت اسلامی کا ووٹ ہے, اور میرا صرف ووٹ نہیں ہے بلکہ میں اسمبلی میں پولنگ ایجنٹ بھی مولانا فضل الرحمان کا ہے. دیکھیں پارٹی اختلافات, اتحاد میں اختلافات اپنی جگہ پر, میں نے ہمیشہ ان لوگوں کی تحسین کی ہے جنہوں نے مجھے سپورٹ دیا, عزت دی, اور میں نے اپنا ووٹ مولانا فضل الرحمان کو دیا. اور جب رزلٹ آیا تو سی ایم صاحب ڈیکس بجا رہے تھے کہ 100% رزلٹ نکلا ہے عبدالرشید بھائی کا. باقی تو پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم کے جو ووٹ عارف علوی صاحب کو ملنے تھے, 10 ووٹ کم ملے, 10 ووٹ پیپلز پارٹی نے خریدے تھے. اسی طرح سینٹ کے انتخابات ہوئے تو مجھے ٹیکنوکریٹ کی سیٹ کے لیے فیڈرل گورنمنٹ اس وقت کی, ان کے نمائندے نے 7 کروڑ کی آفر کی تھی. سندھ گورنمنٹ کے لوگوں نے پیپلز پارٹی کے لیے جنرل ووٹ مانگنے کے لیے مجھے 4 کروڑ کی آفر کی تھی. کس کو برا لگتے ہیں 16 کروڑ آتے ہوئے؟ بہت سے لوگ بکے تھے, لیکن الحمدللہ ہم نے ضمیر کا سودا نہیں کیا, اور ہم بانگے دول کہتے ہیں کہ جماعت اسلامی کو ووٹ دیں, اس کی گارنٹی ہم دیتے ہیں کہ جماعت اسلامی کو دیا ہوا ووٹ بکے گا نہیں. دیکھیں میں جب لیاری سے ایم پی اے بنا تو لیاری گمبھیر مسائل کا شکار تھا, اور میں یہ بات سمجھتا ہوں کہ دیکھیں لوگ روٹی روزی کماتے ہیں, بچوں کا پیٹ پال رہے ہیں, اس میں کسی کا کوئی احسان شامل نہیں, لیکن ریاست کی ذمہ داری سروسز فراہم کرنا ہے. پینے کا پانی ٹھیک ہونا چاہیے, سیوریج کا اسٹرکچر ٹھیک ہونا چاہیے, چولہوں میں گیس آنی چاہیے, ماحول ٹھیک ہونا چاہیے, امن و امان کی صورتحال ٹھیک ہونی چاہیے, ریزنی کی وارداتوں کو کنٹرول ہونا چاہیے. منشیات جیسے ناسور کو کنٹرول کرنا انڈیویجول کا کام نہیں ہے, ریاست کا کام ہے, حکومت کا کام ہے. الحمدللہ میں نے ان سارے ایشوز کو اسمبلی میں اٹھایا اور اس پہ ترجمانی بھی کی, اور صرف ایشوز ریز نہیں کیے بلکہ ان کو حل کرنے کے لیے کردار ادا کیا, حکومت کو مجبور کیا, کمیشنوں میں گیا, منسٹری سے ملاقات کی, اے ڈی پی اسکیمیں دی, منظور کروائیں, مستقل پرسو کرتا رہا. 7.5 کلومیٹر پانی کی لائن کے اوپر ابھی کام ہو رہا ہے لیاری میں, عیسیٰ نگری سے لیاری آ رہی ہے. میرا پرپوزل ہے, میری ڈیمانڈ ہے, میری ورکنگ ہے, میری منظوری ہے, میری آواز ہے. ساری سیوریج لائن ریہیبلیٹ کی 36 دایا کے اوپر لے کر گیا. افغانی صاحب کے وقت میں ڈلی تھی, ان 5 سالوں دور کے اندر یہ کام ہوا. اس طرح اس وقت پیور بلاک لگ رہے ہیں, سڑکیں بنی. انہوں نے تو اے ڈی پی اسکیم کے اندر جب میں گیا تو لی مارکیٹ پہ فلائی اوور ڈالا ہوا تھا. جب میں سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کا ممبر بنا تو میں نے کہا لی مارکیٹ پہ فلائی اوور کی کیا ضرورت ہے, یعنی 2.5 ارب روپیہ آپ نے اس کے لیے مختص کیے ہیں. لیاری میں سڑکیں نہیں ہیں, اس اسکیم کو سڑکوں پر کنورٹ کروا کر کے شاہ بٹائی روڈ, ٹینڈی روڈ, چاکی واڑا روڈ, محراب خان عیسیٰ روڈ, مرزا آدم خان روڈ, حاجی کیمپ روڈ, شاہ ولی روڈ, سارے روڈ میں نے ٹینڈر کروائے. 100% کام نہیں ہوا, کوالٹی معیار پر میں مطمئن نہیں ہوں. اس میں تو ورک آرڈر میں سولر پینل تھے, گرین بیلٹ تھا, بہت ساری سہولت تھی, لیکن سندھ حکومت کا ٹیگ لائن اور تشخص کرپشن ہے. اور اس ساری کوشش کے باوجود بھی انہوں نے ان اسکیموں میں ڈنڈی ماری ہے, 100% کام نہیں کیا, سیاسی مقاصد کے لیے ان کو استعمال کرتے رہے. میں کامیاب ہو گیا. اب ان کے پاس جو لوگ ان 5 سالوں میں میری دشمنی پہ نیچے